हाँ जब स्टार्ट किया था तब डांस तो आता नहीं था, फिर यही ऐसा है मतलब आगे से पीछे से हिला के अपना काम ख़त्म कर लिया। माइक भी ठंडा है। अच्छा। हम टिकटॉक पे यूट्यूब पे देख रहे हैं ना जो पुरानी वीडियोज़ हैं, वर्गैलिटी हो रही थी, वो सब कुछ ख़त्म हो गया। अब काम करती हैं, अपनी डिमांड रखती हैं, पेमेंट का इशू मैं भी बहुत सुना है कि ड्रेस काट देते हैं, चीज़ें चोरी कर लेते हैं, पकड़ लेते हैं, छुपा देती हैं। ड्रामा खत्म होता है, खत्म होते ही जो फैन जो लड़की ने बुलाए होते हैं वो फैन उनके कमरों तक चले जाते हैं। वो तो प्रोड्यूसर के हाथ में है ना, जो मतलब कि थिएटर इंतजामिया के हाथ में है। बिल्कुल हाँ, जो थिएटर गंदे हैं, छोटे हैं, लो लेवल के हैं, वो थिएटरों पे ये सब कुछ हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़ी, कैसी हैं? ठीक ठाक हैं? वालेकुम अस्सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? शुक्र अल्लाह का, मैं भी ठीक ठाक। कैसा जा रहा ड्रामा आपका? माशाल्लाह हमारा ड्रामा बहुत अच्छा जा रहा है, सुपर डुपर हिट जा रहा है हमारा ड्रामा। तो इतना मज़ा आ रहा है, मैं लाहौर में ड्रामा कर रही हूँ और ड्रामा करने का भी मज़ा आ रहा है। इसकी रिहर्सलें तो सुपर डुपर हिट गई है ना, और जैसी रिहर्सल ही हुई थी वैसे उससे भी अच्छा हमारा ड्रामा है। नाज़ी, कब से आप शोबिज़ से वाबस्ता हैं? मुझे 3 साल हो गए हैं। 3 साल हो गए हैं। जी। इससे पहले क्या करती रही हैं आप? इससे पहले कुछ भी नहीं, घर पे फ्री। घर में फ्री? हाँ, ड्रामा देखती थी, ड्रामा देख के घर चली जाती थी, फिर देख देख के ड्रामा मुझे भी शौक हो गया कि मैं भी ड्रामा कर रहा हूँ। अच्छा, शौक से आई हैं आप हाँ, इस शौक फील्ड से में? आई हूँ बिल्कुल। तो कोई मजबूरी तो नहीं थी आपको? कोई मजबूरी नहीं, हमारी क्या मजबूरी हो सकती है। नहीं, अक्सर होता है ना, आर्टिस्टों को मजबूरी होती है। नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, मजबूरी नहीं, शौक है, शौक से तहत से मैं ये ड्रामा कर रही हूँ, अपनी मर्ज़ी से फील कर रही हूँ। अच्छा, अपनी मर्जी से कर हाँ रही जी। हैं। तो कोई फिल्मों में भी काम किया है, कोई टीवी में भी काम किया है कि नहीं, नहीं सिर्फ थिएटर ही वगैरह कर रही हैं? फ़िलहाल थिएटर ही कर रही हूँ मैं, कोई फ़िल्म वगैरह अभी शूटिंग कुछ भी नहीं है। अगर फिल्म से कोई ऑफर आती है तो पंजाबी फिल्म को चूज करेंगी, सराइकी को? पंजाबी फ़िल्म को। पंजाबी फिल्म को। जी। एजुकेशन कितनी है आपकी? एजुकेशन मेरी मैट्रिक तक है। मैट्रिक है। तो आगे क्यों नहीं पढ़ी हैं आप? बस वैसे ही दिल नहीं किया। फिर ये था ना, सर्दियाँ आ गई थी, फिर इसलिए मैंने पढ़ाई भी छोड़ दी। वो मुझे लग ही रहा है, अभी आपने माइक पकड़ा तो आपके हाथ काम गए। आपने कहा कि ये तो उतना ठंडा है। माइक भी ठंडा है। अच्छा। नाज़ी, ड्रामे को कैसे देख रही हैं आजकल के? ड्रामे कैसे जा रहे हैं? अच्छे जा रहे हैं या बस सो ड्रामे हमारे बहुत अच्छे जा रहे हैं, अच्छा वैसे ड्रामे हो रहे हैं, पब्लिक पसंद कर रही है, और ख़ास करके उज़्मा बुखारी मैडम साहिबा ने जैसा बोला था वैसा ही अब ड्रामों में काम हो रहा है। और हम टिकटॉक पे यूट्यूब पे देख रहे हैं ना जो पुरानी वीडियोज़ हैं, वर्गैलिटी हो रही थी, वो सब कुछ ख़त्म हो गया। अब वो जो करती थी, गलत काम करती थी थिएटरों में, वो देख देख के हमें भी अब फील हो रहा है कि यार अच्छा हो गया, वो ख़त्म हो गया वो सब कुछ ना। तो फाशी करने वाली कहाँ चली गई आप? पहले तो फाशी बहुत वो अब होती थी। खुद पे कंट्रोल कर रही है ना, वो बड़ा सोच समझ के काम कर रही है। तो कभी आपको भी हुआ है कि यार मैं भी इस तरह करूँ, कोई ऐसा स्टेप करूँ तो शायद कि मेरे फैन हो जाए? ज़ाहिर बात है, हाँ जब स्टार्ट किया था तब डांस तो आता नहीं था, फिर यही ऐसा है मतलब आगे से पीछे से हिला के अपना काम ख़त्म कर लिया। आगे पीछे से क्या मतलब वही बैक स्टेप, फ्रंट स्टेप, ये मतलब चीज़ें थी। तब अब वो अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ ख़त्म हो गया। अब डांस और रिहर्सलें होती हैं, फिर काम होता है। अच्छा, जो रिहर्सल आप करती हैं वो सुबह-सुबह के 5 भी बज जाते हैं, 4 भी बज जाते हैं। जी। 3-3 दिन, 4-4 दिन गुज़र जाते हैं रिहर्सल करते हुए। क्या वही स्क्रिप्ट जो है पेश कर किया जाता है हाँ जी, ड्रामे में बिल्कुल। कि या चेंजिंग हो जाती है? लाइव काम है ना? नहीं नहीं, चेंजिंग नहीं होती, लाइव काम है, जो सिखाया जाना है वही होना है। उसके अलावा कोई भी अपने खुद से हमने बात बना के नहीं करनी, जो हमें डायरेक्टर साहब ने बताना है हमने वही काम करना है। काम करने वाली जो लड़की हैं वो कहाँ चली गई हैं? काम करने वाली लड़कियां तो ये तो अब हम कुछ नहीं कह सकते, जो काम करती हैं अपनी डिमांड रखती हैं, पेमेंट का इशू या प्रोड्यूसर का इशू, जो कुछ भी है वो उनकी मर्ज़ी है ना। डिमांड किस किस्म की होती है? कुछ लो, कुछ दो, कोई ऐसा सिलसिला भी होता है? नहीं ऐसा तो कुछ नहीं होता। फ़िलहाल हमें अपना पता है कि हमारा तो काम बहुत अच्छा जा रहा है, ना हमें प्रोड्यूसर तंग करता है, ना कोई मतलब एक्टर तंग करता है, हमारे साथ तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मुनाफ़क़त भी है सुनने में? मुनाफ़क़त बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा। साथ बैठी लड़की पे यकीन नहीं है कि ये हमारे साथ कैसी है। ये क्या है? कैसे हो जाती है मुनाफ़क़त? कैसे कौन लोग हैं जो कर लेते हैं एक दूसरे के साथ? बस जिनको बर्दाश्त नहीं होता, किसी की कामयाबी बर्दाश्त नहीं होती, वो ये चीज़ें करती हैं। चाहे वो सीनियर हो, चाहे वो जूनियर हो, उसे बर्दाश्त नहीं होता कि ये लड़की मुझसे ऊपर कैसे जा रही है या वो काम क्यों कर रही है। मेरा नाम ही बस हो, किसी दूसरी का नाम ना बने। कभी जेलसी फ़ील की किसी ने आपसे?
یا آپ نے کی ہو کسی کو؟ نہیں، میں تو کبھی نوٹ نہیں کیا، کیونکہ جتنی بھی لڑکیاں مجھے ملی ہیں، جتنی بھی مطلب ہیں ہمارے ساتھ، اب میڈم کام کر رہی ہیں، میڈم ہما کام کر رہی ہیں، ہماری وہ سینئر ہے، ہم عزت کرتے ہیں، اور بہت اچھی ہیں، وہ بہت ہی زیادہ اچھی ہیں ماشاءاللہ. اور نہ میں نے کبھی کسی سے جیلسی فیل کیا، اور نہ ہی مجھے ایسی کوئی ابھی تک لڑکی ملی ہے کہ جو جیلس فیل کرے، یا ہمیں پتہ ہو کہ یہ ہم اس سے مطلب جیلس ہو رہی ہے. بہت کبھی ہی ایسا اچھی ملی ہوتا ہے. ہے کبھی میک اپ روم سے کبھی کپڑے چوری ہو گئے، کبھی سرخی چوری ہو گئی، کبھی ایسی کچھ چیزیں چوری وغیرہ تو نہیں ہوتی؟ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے ہمارے پاس. کون سا مطلب پتہ نہیں کوئی سونے کا خزانہ ہے یا نہیں، سونے وہ کا اکثر ڈریس ہے. لڑکیوں میں ہوتا ہے نا کہ وہ جیلس پن میں دائیں بائیں ہاں کر دیتی ہوتا ہے، ہم نے بھی بہت سنا ہے کہ ڈریس کاٹ دیتے ہیں، چیزیں چوری کر لیتے ہیں، پکڑ لیتے ہیں، چھپا دیتی ہیں. پر ہمارے ساتھ تو فی الحال الحمدللہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. ہمیں جتنی بھی لڑکیاں ملی ہیں، ایکٹرس ملی ہیں، سینئر ہیں، بہت مزہ آتا ہے ان کے ساتھ کام کر کے. نازی نیو ٹیلنٹ جو لڑکی آ رہی ہے وہ ڈر رہی ہے تھیٹر میں کام کرتے ہوئے، ان کو ڈر ہے اس چیز کا کہ ہم سے سیٹیں مانگتے ہیں، پروڈیوسر سیٹیں مانگتے ہیں، سیٹوں کا کہتے ہیں، ہم کس کو پورا کریں گے؟ وہ بات تو آپ کی بجائے بالکل ٹھیک بات ہے، آپ کی سیٹیں مانگتے ہیں، سیٹیں دینی بھی چاہیے. جن کو مطلب پروڈیوسر ہیں جو، وہ بھی دیکھتے ہیں اس کو پبلک پسند کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی. سیٹوں کا تو مطلب ایک بہانہ ہے نا کہ سیٹیں لگوائیں. دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ پبلک پسند کر رہی ہے، پبلک آ رہی ہے، جو چاہنے والے وہ آتے ہیں کہ نہیں. مطلب جو چاہنے والے، دل سے چاہنے والے، وہ تو مطلب نہ بھی فون کرو، نہ بھی بلاؤ تو وہ خود آ جاتے ہیں. اگر آپ کے چاہنے والے آ جاتے ہیں تو وہ کتنے کی ٹکٹ آج لیتے ہیں، خریدتے ہیں؟ جتنے کی مطلب ٹکٹ ہو، کوئی مطلب جتنی افورڈ کر سکیں. آپ کا کتنا معاوضہ؟ میرا تو مطلب ٹکٹ کے حساب سے دیکھا جائے تو 3 سے 4 ہزار کی ٹکٹ ہوتی ہے. 3 سے 4 ہزار روپے ہاں کی جی. ٹکٹ، اس میں سے کمیشن بھی ملتا ہے آپ کو؟ نہیں کمیشن نہیں، کچھ بھی نہیں ہے. سب کچھ پروڈیوسر کا؟ ہاں پروڈیوسر کا ہوتا ہے، ہمیں صرف اپنی پیمنٹ لینی ہوتی ہے. تو حوصلہ صبر رب ہے. الحمدللہ وہی بہت ہے ابھی تک تو وہی چل رہا ہے. تو یہ سیٹوں کا ختم کیسے ہوگا سلسلہ گاری؟ ہر جگہ پہ سیٹوں کا مسئلہ چل رہا ہے، یہ ختم نہیں ہو رہا، اور شکایتیں انتہا کی شکایتیں مل رہی ہیں کہ جی پروڈیوسر سے ہم تنگ آ گئے. اس کا مطلب ہے کہ غلط کام کروانے کے لیے پروڈیوسر آگے ہو جاتا ہے. نہیں، پروڈیوسر کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو عزت کرتے ہیں، سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں. کچھ پروڈیوسر ایسے ہیں کہ جو گندی نیت رکھ کے، نیت گندی کر کے لڑکیوں کو کام دیتے ہیں. اور کچھ پروڈیوسر ایسے ہوتے ہیں کہ جو مطلب دیکھتے ہیں لڑکی کا کام دیکھتے ہیں، سیٹیں نہیں دیکھتے. کچھ پروڈیوسر ایسے بھی ہیں جو مطلب کام دیکھ کے لڑکیوں کو رکھ لیتے ہیں نا کام کے لیے. اور کچھ پروڈیوسر جو لڑکی کو کیا دیکھتے ہیں، کیا ہوتا ہے ایسا جو لڑکی کو دیکھ کے وہ رکھتے ہیں؟ صرف کام. صرف کام، قد کاٹ وغیرہ، جسم وغیرہ؟ وہ تو مطلب سب کچھ ہے نا. کام اچھا کر رہی ہے لڑکی، ڈانس آ رہا ہے، بولنا آ رہا ہے، چلنا آ رہا ہے، اسٹیج کور کرنا آ رہا ہے، تو وہ تو مطلب اس کو ہی مطلب وہی لڑکی اب کام کرے گی جو صرف یہ کام کو سمجھ رہی ہے، دیکھ رہی ہے کہ ہم نے یہ اسٹیج پہ کیسے مطلب کرنا ہے نا، اپنا پبلک کے ساتھ کیسے ہم نے چلنا ہے، پروڈیوسر کو کیسے ہم نے ہینڈل کرنا ہے، اسٹیج کیسے کور کرنا ہے، سب کچھ یہ ساتھ ساتھ ہے. اچھا، اکثر ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ڈرامہ ختم ہوتا ہے، ختم ہوتے ہی جو فین جو لڑکی نے بلائے ہوتے ہیں وہ فین ان کے کمروں تک چلے جاتے ہیں. وہ تو پروڈیوسر کے ہاتھ میں ہے نا، جو مطلب کہ تھیٹر انتظامیہ کے ہاتھ میں ہے. بالکل، ہاں بالکل ایسے ہی ہے. تو اس کا مطلب ہے تھیٹر انتظامیہ ساتھ ملی ہوتی ہے ان پہ. جو تھیٹر گندے ہیں، چھوٹے ہیں، لو لیول کے ہیں، وہ تھیٹروں پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب جو بڑے تھیٹر ہیں وہ تھیٹروں پہ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے ابھی تک. تو یہ ختم ہونا چاہیے، ختم ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے. جہاں سے روزی روٹی کمانی ہے وہاں پہ تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہاں بالکل نہیں ہونا چاہیے. میل جول کرنا ہے وہ باہر بھی کر سکتے ہیں. ہاں ایسے ہی ہے، بالکل بچائے. یہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ فینز آتی ہے، ڈرامہ دیکھتے ہیں، اندر تک آنا، سلام دعا، بیٹھنا، ادھر ہی مطلب ہوٹنگ کرنا، یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے. چلیں ٹائم شارٹ ہے، ایک نشست دوبارہ رکھیں گے آپ سے. انشاءاللہ. آخر میں اپنے فینس کو کیا پیغام دیں گے؟ بس یہی کہ ہمارا ڈرامہ نا بہت اچھا جا رہا ہے، ہمیں سپورٹ کیجیے گا کہ ہمارا ڈرامہ دیکھیں. ہمارا ڈرامہ بہت ہی اچھا جا رہا ہے. لاہور میں ڈرامہ کر رہی ہوں، اب ڈھونڈ خود لینا میں کہاں پہ ہوں، ٹھیک ہے.